वेलकम बैक। इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक अदालती हुक्म पर अमल दरामद का फैसला कर लिया। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है कि मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसले पर अमल किया जाएगा। किसी भी फैसले की गलत तशरीह नहीं की। इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त न होने पर पीटीआई से बल्ले का निशान वापस लिया। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद की हामी भर ली। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में होने वाले इजलास के बाद बयान में कहा गया कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त नहीं थे, इसलिए बल्ले का निशान वापस लिया गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त करार न देने के खिलाफ तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ फोरम पर गई, लेकिन हर जगह इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखा गया। इलेक्शन कमीशन ने किसी फैसले की गलत तशरीह नहीं की। 39 MNAs ने कागजात नामजदगी में पीटीआई से अपनी वाबस्तगी जाहिर की थी, लेकिन पार्टी टिकट और डिक्लेरेशन जमा नहीं कराया था। रिटर्निंग अफसरों के लिए मुमकिन नहीं था कि उन्हें पीटीआई उम्मीदवार डिक्लेयर कर दे। ईसीपी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और कमीशन अरकान के इस्तीफे का मुतालबा मुज़हिक़ा खेज़ करार दिया। तर्जुमान ने कहा, इलेक्शन कमीशन किसी दबाव को खातिर में न लाते हुए आईन और कानून के मुताबिक काम करता रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला सुनाते हुए नशिस्तें पीटीआई को देने का हुक्म दिया है। इलेक्शन कमीशन ने अदालती फैसले की गलत तशरीह करके पीटीआई के लोगों को आज़ाद डिक्लेयर किया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान को इस्तीफा देना चाहिए। माहिर कानून आबिद जुबैरी का मुतालबा। साबिक अटॉर्नी जनरल अशतर आसाफ बोले, इलेक्शन कमीशन के पास सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करने के सिवा कोई रास्ता नहीं। कामरान मुर्तज़ा ने फैसले पर अमल दरामद में ताख़ीर इलेक्शन कमीशन की चालाकी करार दे दी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला किया कि सब पे पाबंद है, उनके जो हुक्म होता है, उनके ऑर्डर्स होते हैं, हम सब पे बाइंडिंग होता है, चाहे हमें वो पसंद हो या नहीं। इनको उम्मीद थी कि शायद वो रिव्यू लग जाएगा, रिव्यू नहीं लगा तो उनके पास ऑप्शन नहीं है। उन्होंने जो एक गलत इंटरप्रिटेशन की सुप्रीम कोर्ट के फैसले में, उनको आजाद किया। इस तरह का फैसला नहीं करते तो 41 लोग थे, वो जरूर लिखते कि वो पीटीआई से उनका ताल्लुक है। अगर ये लोग इस्तीफा दे के चले जाए तो इनके लिए बेहतर होगा। हम सब पे लाजिम है बशमूल इदारों के कि वो फैसलों पर अमल दरामद करें। यही है आइन और कानून का तकाजा। जब तक वो फैसला रिव्यू नहीं हो जाता उस पर अमल दरामद करना चाहिए। पीटीआई जिसको रिलीफ मिली है वो फरीक नहीं है, उसको रिलीफ नहीं मिल सकती, मगर वो मिल गई। अब अनलेस वो फैसला रिव्यू हो, करना भी है और नहीं करना भी है, ये आगे कंटेम्प्ट भी ना हो जाए और कुछ ऐसा भी ना हो जाए। बज़ाहिर ये चालाकियां जो ना ये गैर मुनासिब है। सुप्रीम कोर्ट को मुल्क में मजाक मत बनाइए। फैसले ज़मीर नहीं आइन के मुताबिक होने चाहिए। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसले पर मरीम नवाज की तनकीद। वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर में तकरीब से खिताब में कहा, हारे हुए शख्स के लिए आइन दोबारा लिखा जा रहा है। आपके लिए हम ये इतना आसान नहीं होने देंगे। जिसे वापस लाना चाहते हैं वो कौम का मुजरिम है। मुल्क को आग शोहदा की यादगारों पर हमला किया गया, ये सब नज़र नहीं आ रहा। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी, किसी ने रखना डाला तो आनी हाथों से निपटेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने वो कुछ भी अता कर दिया जो मांगा ही नहीं गया था उनसे। रिलीफ देने के लिए आइन और कानून का हुलिया बिगाड़ के रख दिया। आइन और कानून कहता है कि आप फ्लोर क्रॉसिंग नहीं कर सकते। इसको लाने के लिए आइन को रीराइट कर रहे। कौन है जिनको आज मुल्क आगे बढ़ता हुआ अच्छा नहीं लग रहा? यहाँ पर ज़मीर के मुताबिक फैसले नहीं होते, यहाँ आइन और कानून के मुताबिक फैसले होते। आप जिम्मेदार हैं मुल्क की इस हालत। मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस से ये अर्ज करना चाहती हूँ कि चलने दो इस मुल्क को। जिस शख्स को आप वापस लाना चाहते हो वो शख्स इस कौम का मुजरिम है। आपके लिए हम इतना आसान नहीं होने देंगे। ये हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। किसी ने इसको डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी लाने की कोशिश की, तो उसके साथ आईनी हाथों से निपटा जाए। अवाम से ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अपनी आंखें और कान खुले रखें। मजीद ना बर्दाश्त होगा और ना करना चाहिए। नहीं हो सकता कि एक औरत ने मुल्क की तनसीबात पे हमला किया है, आग लगाई है, और आप उसको कहें वो मासूम। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को ये सब चीजें नहीं नजर आ रही। पाकिस्तान का आइन इस बुनियाद पर खड़ा है कि हुकूमत आवाम के वोट से मुंतखब होगी। फवाद चौधरी कहते हैं, मरीम नवाज अपनी नशिस्त हार गईं, उनकी जमात पूरे मुल्क में बुरी तरह हार गई। सुप्रीम कोर्ट को धमकियां दे रही हैं। फॉर्म 47 की तहकीकात इनके लिए नाकाबिल कबूल है, जो आसान रास्ता चुनकर इख्तिदार में आए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कानूनी टीम से अहम मुशावरत। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर और अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान के हमरा सर जोड़कर बैठे। अहम कानूनी और आईनी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक भी मिले। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल और अहम आईनी कानूनी अमूर पर गुफ्तगू की गई। इससे कबल स्पीकर अयाज सादिक और JUI के सेक्रेटरी जनरल मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी के दरमियान मुलाकात हुई। पार्लिमानी और सियासी सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की गई।
تحریک انصاف پر پابندی اور 3 رہنماؤں کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کے معاملے پر آصف زرداری جعلی رہنماؤں کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ ایوان صدر میں ہونے والی پیپلز پارٹی رہنماؤں کی بیٹھک میں بانی پی ٹی آئی الفی اور قاسم سوری کے خلاف آرٹیکل 6 لگانے کے معاملے پر گفتگو کی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے پارٹی رہنماؤں نے کہا پی ٹی آئی کا رویہ غیر جمہوری ہے۔ اگر تحریک انصاف خود کو سیاسی جماعت کہتی ہے تو رویہ بھی اس جیسا اپنانا ہوگا۔ اس کے بعد پی پی اور لیگی رہنماؤں کا مشترکہ اجلاس ہوا جس میں پی پی رہنماؤں کا کہنا تھا جمہوری عمل اور رویے پر یقین رکھتے ہیں، مذاکرات سے متعلق پارٹی قیادت سے مشاورت کر کے آگاہ کریں گے۔ پی پی کی جانب سے فاروق ایچ نائک، نیر بخاری اور شری رحمان شریک ہوئے۔ لیگی وفد کی نمائندگی اسحاق ڈار، اعظم تارڑ، عرفان قادر نے کی۔ جوڈیشل کمیشن نے سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر میاں خیل کو 1 سال کے لیے ایڈ ہاک جج لگانے کی منظوری دے دی۔ ذرائع کا کہنا ہے جسٹس منیب اختر نے جسٹس سردار طارق مسعود کی بطور ایڈ ہاک جج تقرری پر اختلاف کیا، لیکن 8-1 کے تناسب سے ان کے نام کی منظوری دی گئی۔ سپریم کورٹ کے ایڈ ہاک ججوں کے طور پر 4 سابق ججوں کے نام تجویز کیے گئے تھے۔ جسٹس مشیر عالم اور جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے پہلے ہی معذرت کر لی تھی۔ پی ٹی آئی کی ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کی مخالفت چیف جسٹس اور سپریم جوڈیشل کمیشن کو خط لکھ دیا۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور سینٹ میں قائد حزب اختلاف شبلی فراز نے خط میں کہا ایڈ ہاک ججوں کی تقرری کے لیے یہ مناسب وقت نہیں، یہی تاثر جاتا ہے کہ یہ سب ایک جماعت کے لیے ہو رہا ہے۔ ایڈ ہاک ججوں کی تجویز اسی دن آئی جب سپریم کورٹ نے 8-5 کے تناسب سے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا۔ ریٹائرڈ ججوں کی تقرری سے سنجیدہ اور جائز خدشات جنم لے رہے ہیں۔ زیر التوا مقدمات کا معاملہ آنے والے چیف جسٹس چھوڑ دیا جائے۔ کالعدم ٹی ٹی پی کے سربراہ خارجی نور ولی محسود کی ہوش رپا خفیہ کال منظر عام پر آ گئی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں لئیک الرحمان سے۔ لئیک اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی لئیک۔ جی کالعدم ٹی ٹی پی کے سربراہ خارجی نور ولی محسود کی ہوش ربا خفیہ کال منظر عام پر آئی ہے جس میں دشمن کے اہلکار ٹی ٹی پی کے انتہا پسند خوارج نے نام نہاد شریعت کا لبادہ اوڑھ کر پاکستان کے امن کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی۔ بدامنی پھیلانے کے اس مکروہ دھندے میں خوارج عملی طور پر اور پروپیگنڈے کے ذریعے پاکستانی عوام کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ حالیہ جو ڈی آئی خان کے علاقے کرش شمزوئی میں خوارج کی جانب سے دیہی ہیلتھ سینٹر پر حملہ کر کے بے گناہ معصوم مردوں، خواتین اور بچوں کو شہید کیا گیا، وہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ اس حوالے سے ٹی ٹی پی کے نور ولی محسود، احمد حسین عرف حاجی اور لوکل ٹی ٹی پی کمانڈر ثاقب گنڈا پور کی کال منظر عام پر آئی ہے جس میں واضح طور پر ان کی حکمت عملی کو سمجھا جا سکتا ہے۔ خفیہ کال میں نور ولی محسود دہشت گردانہ کارروائیوں کے لیے اپنے دہشت گردوں کو ہدایات دے رہا ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کس طرح پاکستان میں امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنا ہے اور ٹی ٹی پی کا نام بھی ظاہر نہیں ہونے دینا۔ اس آڈیو ٹیپ میں یہ سنا جا سکتا ہے کہ نور ولی محسود کہہ رہا ہے کہ امن و امان کی صورتحال بگاڑنے کے 2 طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ سرکاری اسکول یا ہسپتال کو دھماکے سے اڑایا جائے اور ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کہا جائے کہ اگر سیکورٹی فورسز ہمارے گھر مسمار کر رہی ہیں تو ہم بھی اسکول، ہسپتال اور سرکاری املاک کو مسمار کریں گے۔ اور اسی طرح یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 1-2 اسکول یا ہسپتالوں کو دھماکے سے اڑا دو لیکن ذمہ داری قبول نہ کی جائے۔ دوسرے طریقہ وہ بیان کر رہا ہے کہ پولیس اور فوجیوں کے گھروں کو مسمار کیا جائے۔ ان دونوں طریقوں سے یہ لگے گا کہ زیادہ سے زیادہ اس میں نہ صرف بدامنی پھیلے گی بلکہ یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کسی کو علم نہیں ہوگا کہ کس طرح اگر کسی نے ذمہ داری نہیں لی ہے تو یہ کیسے ٹی ٹی پی کے ذمہ لگایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی سنا جا سکتا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ جو 2 طریقے میں بتا رہا ہوں اس میں کسی ایک پر عمل کر لو تاکہ نقصان زیادہ ہو۔ ان خفیہ جو غیر اعلانیہ طور پر اسکولوں کو بند کرنے، دھماکے سے اڑانے اور اس طرح کی باتوں کے درمیان جو احمد حسین کی طرف سے بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ وہ بتا رہا ہے کہ کس انداز میں ان جو ہدایات ہیں ان پر عمل کرنا ہے۔ اور ساتھ ہی یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ بنیادی طور پر خیبر پختونخوا میں بدامنی پھیلانے کے اس منصوبے پر دشمن ایجنسیوں کے اہلکار، دہشت گرد، سیاسی اور غیر سیاسی عناصر شامل ہیں جو اس ساری صورتحال کو بگاڑ رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے لائک ہمارے ساتھ ہی رہے گا اور اس خفیہ کال میں کالعدم ٹی ٹی پی کے سربراہ کی جانب سے کیا ہدایات دی جا رہی ہیں یہ آپ کو سنواتے ہیں۔ وعلیکم السلام حاجی شیخ دستیار شده غدبی طریقه دیوه طریقه دادو چې وته سرکاري چې سکول وي چې اسپیټال وي بغیر به اعلان نه چې په خله اعلان وتاوه کې خلک ته چې د مش کورینه رنګوي مش د سکولینه او د اسپیټالینه سرکاري شي نه غون رنګوي بس په بازار شهید و بغیر به ژغه اړان کی د مکتب شوکه خو په میډیا باندې اعلان نه کوي
इसी पर मजीद बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कलअदम टीटीपी के सरबराह की होशरुबा खुफिया कॉल मंजर आम पर आई है, जिसमें वो हिदायत दे रहा है कि सरकारी स्कूल अस्पताल को धमाके से उड़ाया जाए, और हिदायत दी जा रही हैं कि एक दो स्कूल या अस्पतालों को धमाके से उड़ा दिया जाए। कैसे देख रहे हैं आप इस कॉल को, जिस तरह से वो आम शहरियों को निशाना बनाने की हिदायत दे रहा है? क्या हासिल हुसूल होगा इससे? जी, पाकिस्तान दुश्मन और इंतशार पसंद कुव्वतों ने अपनी कुव्वत का पूरा वजन जो है इस वक्त केपी को डिस्टेबलाइज करने में लगा दिया है, और मुख्तलिफ वाक़यात हो रहे हैं। ये जो टेलीफोन कॉल पकड़ी गई है, ये बहुत बड़ा एक एविडेंस है। जो नूर वली महसूद जो टीटीपी के तमाम धड़ों को जिसने इकट्ठा किया, ख़ास तौर पे अमेरिका के जाने के बाद, और अब एक सबसे बड़ा दहशतगर्द ग्रुप बन के उभरा है अफगानिस्तान में भी और पाकिस्तान में भी। और इसकी तो यूएन की जो दाइश और ISIL की मॉनिटरिंग टीम है उसने भी तौसीक कर दी है। ये क्लियरली अपने दो आलाकारों को, एक गंडापुर है कोई और दूसरा हाजी घाट, उनको ये इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि आप अभी जो हस्पताल हैं और तालीमी इदारे हैं उनको टारगेट करना शुरू कर दें, और पुलिस, FC और आर्मी के जो सीनियर अफसरान हैं उनके घरों पे हमले करें ताकि उसका इम्पैक्ट हो और इसकी खबर आम पब्लिक में ना फैले, क्योंकि अगर आम पब्लिक में ये चीज़ फैलेगी तो उनके खिलाफ की नफरत होगी, क्योंकि ये इस वक्त आके लोगों को उनके दरमियान ऑपरेट कर रहे हैं। उनको मालूम है कि जिस इंसर्जेंसी की सपोर्ट पब्लिक में ना हो वो कामयाब नहीं होती, और ये एक इंतहाई मकरू चेहरा है इस दहशतगर्द तंजीम का, जो ये खारजी इनका असल चेहरा तमाम मुल्क जो पेट्रियाटिक एलिमेंट्स हैं उनके सामने अभी आ गया है। और ज़रूरत इस अमर की है कि पूरी सोसाइटी अभी मुत्तहद हो जाए, क्योंकि अगर ये सोसाइटी की इनको पूरे माशरे की सपोर्ट नहीं होगी और पब्लिक इनसे मुतनफ़र होगी तो ये सर्वाइव नहीं कर सकते। और ये कॉल जो है इसका फोरेंसिक होना चाहिए, और इसको अक़वाम मुत्तहिदा के जो फोरम्स हैं, जो हमारे रीजनल फोरम्स हैं, उधर भी हमें अपने हलीफ ममालिक के साथ ये शेयर करना चाहिए। अफगान अबूरी हुकूमत के सामने ये चीज़ रखनी चाहिए, और तमाम कुव्वत मुज्तमे करके इस अफरीद का कला कमा करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त अगर हमने ये पूरा एक होल ऑफ द नेशन जो रिस्पॉन्स है वो ना दिखाया तो ये हमारे बच्चों को टारगेट करना शुरू कर देंगे। उसके बाद जो ख़वातीन, इनके दिल में किसी किस्म का रहम नहीं है, ये जानवर हैं, खवारिज हैं। और अभी जो DI खान में इन्होंने इंतहाई मकरू वाक़या किया जिसमें 2 लेडी हेल्थ वर्कर्स, उनके बच्चे, उनकी शहादतें हुई, और वो दुनिया के सामने तमाम तस्वीर हैं जो कि बहुत वो दिल गिरफ्तगी का मकाम होता है उनको देखना भी। तो एज अ मुसलमान और पाकिस्तानी ये तमाम जो पैट्रियाटिक एलिमेंट्स हैं ये उनका फर्ज है कि इनके खिलाफ जिस तरह। सही, बहुत शुक्रिया आपका राशिद वली साहब ARY न्यूज़ से गुफ्तगू करने के लिए। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पंजाब में इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील का मामला, गुज़श्ता रोज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुलाकात हुई है। क्या तफसीलात हैं, आबिद खान से जानते हैं। बताइए आबिद। बिल्कुल जी, गुज़श्ता रोज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट में सादिया नीलम और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के दरमियान मुलाकात हुई थी, जिसमें ज़राए के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने पंजाब में जो ट्रिब्यूनल्स हैं उनमें तब्दीली की सजा की थी, मगर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने ये सजा मुस्तरद कर दी और ये करार दिया कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जो हतमी फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट ही करेगी। फिलहाल इन ही इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो हैं वो जो काम करें वही काम करते रहेंगे। साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने 8 ट्रिब्यूनल नामजद किए थे, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया था। ताहम ये मामला उन्होंने हुक्म दिया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से मुशावरत करें। गुज़श्ता रोज ये मुशावरत हुई थी और अब जरा का ये कहना है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट में आलिया नीलम ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल में तो जो तब्दीली की इस तरह थी वो इस्तदा मुस्तरद कर दिया। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया आबिद खान। साइबर सिक्योरिटी अपडेट की मामूली गलती से दुनिया भर में IT निज़ाम बैठ गया। फ्लाइट्स और ट्रेनें कैंसिल होने से करोड़ों मुसाफिर मुतासिर हुए। TV और रेडियो नशरियात की मुअत्तली समेत बैंकों, अस्पतालों में भी काम बंद हो गया। साइबर सिक्योरिटी कंपनी ने मसले का हल निकाल लिया, लेकिन चंद घंटों में अरबों डॉलर्स का नुकसान हो चुका है।
پاکستان میں اسرائیل نواز کمپنیاں اور مصنوعات بند کر دیں گے. حکومت نے ٹی ایل پی کی بات مان لی. مذاکرات کامیاب ہونے کے بعد فیض آباد دھرنا ختم ہو گیا. وزیر اعظم کے مشیر سیاسی امور رانا ثنا نے کہا حکومت پاکستان فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کے لیے کوششیں بلا تعطل جاری رکھے گی. اقوام عالم سے مطالبہ ہے جنگی جرائم کے مرتکب نیتن یاہو کو کٹہرے میں لائے. کے دوستوں کے مطالبے پہ ہمارے درمیان یہ طے ہوا ہے کہ حکومت پاکستان فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کے لیے کوششیں جاری رکھے گی. ٹی ایل پی کے دوستوں نے بھی وعدہ کیا ہے کہ وہ بھی معاونت فراہم کریں گے. امداد کی کھیپ 31 جولائی سے پہلے حکومت بھیجے گی. اسرائیل دہشت گرد ملک کے طور پہ سامنے آیا ہے. نیتن یاہو جنگی جرائم کے مرتکب ہوئے ہیں. نہ صرف اسرائیل، اس سے متعلقہ جو بھی مصنوعات ہیں یا وہ کمپنیاں کسی بھی انداز میں ظلم میں شراکت دار ہیں، ان تمام کمپنیز کا بائیکاٹ، چیزوں کا استعمال روکا جائے گا. اور اس سلسلے میں ایک کمیٹی بھی ہم نے تشکیل دی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف سے عمان کے سفیر فہد سلیمان خلف الخروسی نے ملاقات کی ہے. وزیر اعظم نے مسقط میں بزدلانہ دہشت گرد حملے کی مذمت کی. شہید پاکستانیوں کی میتوں کی وطن واپسی، زخمیوں کے علاج کے لیے فوری اقدامات کو سراہا. وزیر اعظم نے عمان کو انسداد دہشت گردی کے لیے پاکستان کے تعاون کی پیشکش کی. ملاقات میں وزیر اعظم نے سلطان حیثم بن طارق کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور جلد پاکستان کا سرکاری دورہ کرنے کی دعوت دی. وزیر اعظم نے تجارت، توانائی اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون مضبوط کرنے کی خواہش کا بھی اظہار کیا. عمان کے سفیر نے پاکستان کے ساتھ تجارتی اور سرمایہ کاری کے تعلقات کو مزید بڑھانے کی خواہش کا اظہار کیا. جمعیت علماء اسلام چھوڑ کر پیپلز پارٹی میں شامل ہونے والے سابق سینیٹر طلحہ محمود کہتے ہیں کہ جے یو آئی کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ انہیں ہرا دیا گیا ہے، بلکہ یہ ہے کہ جتوایا کیوں نہیں گیا. اے آئی وائی نیوز کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ پی پی کو وفاقی کابینہ میں شمولیت پر غور کرنا پڑے گا. نون لیگ کہہ رہی ہے کہ مل کر کام کریں. پیپلز پارٹی کو چیلنج قبول کرنا چاہیے. علماء اسلام کے ساتھ میری کمٹمنٹ تھی. 11 مارچ 2024 سے انہوں نے کبھی بھی مجھے سینیٹر نہیں بنایا. انہوں نے مجھے ٹکٹ ضرور دیا ہے. جب بھی دیا ہے مجھے دوسری پارٹیوں کو اپنے ساتھ ملانا پڑا ہے. جمعیت علماء اسلام کے پاس کے پی کے اندر ایک سینیٹر کے بھی ووٹ پورے نہیں تھے. اس چیز کی ہرا دیا گیا، ہم جیت رہے تھے. سبجیکٹ یہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر سبجیکٹ یہ ہو کہ ہمیں جتایا کیوں نہیں گیا. یہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہرایا گیا. فار فلنگ ایریاز میں حالات ڈفرینٹ تھے. میں 1-2 حلقوں کے نام ایسے لے سکتا ہوں کہ ان کے حلقے کھول کے چیک کر لیں. پھر پشاوری کا ایک ایسا حلقہ ہے، اس حلقے کو کھول کے چیک کر لیں. نور عالم خان کا نہیں، میں یہ نہیں پتا. ہمارے لیے محترم ہے. پیپلز پارٹی کابینہ میں آ جائے گی وفاقی. میرے خیال سے کیبنٹ کے حوالے سے ان کو کنسیڈریشن شاید کرنی پڑے گی. پیپلز پارٹی کے پاس کافی ایکسپرٹ لوگ ہیں. میرا خیال ہے چیلنج قبول کرنا چاہیے. گجرانوالہ میں پی ایف یو جے کے اجلاس میں عمر ایوب کو دعوت دینے پر پولیس پہنچ گئی. ہوٹل کا محاصرہ کر لیا. ارکان کے احتجاج پر پولیس واپس چلی گئی. پی ایف یو جے اجلاس میں عمر ایوب کو شرکت سے روکنے کے لیے پولیس کی آمد پر پی ایف یو جے کے ارکان نے جی ٹی روڈ بند کر دی. سیکریٹری جنرل ارشد انصاری نے کہا عمر ایوب کو پی ایف یو جے نے دعوت دی ہے. مقامی تھانے دار کا کہنا ہے پولیس نے بندش کی خلاف ورزی پر ہوٹل مالک اور مینیجر کو گرفتار کیا تھا، جسے بعد میں رہا کر دیا ہے. ہم نہیں مانتے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کراچی کے چند سرپھروں نے تھر کو نخلستان میں بدلنے کا عزم کیا. دعا فاؤنڈیشن نے نایاب کھجوروں کی کامیاب کاشت سے سماجی خدمت کے ساتھ ساتھ خواب کی تعبیر حاصل کر لی. فیض اللہ خان کی رپورٹ. فیاض عالم اور ان کے ساتھی گزشتہ کئی برس سے تھر میں امدادی کام کر رہے ہیں. 6 سال قبل انہوں نے کم آمدنی رکھنے والے کاشتکاروں کی مدد کا فیصلہ کیا. مختلف اقسام کی کھجوروں کے درخت کی کاشت، انہیں تربیت فراہم کی، شمسی توانائی سے پانی فراہم کرنے کے کنویں کھودے اور رقم بھی دی. آج 6 سال بعد ان درختوں پر پھل لگ گئے، گویا خواب کی تعبیر مکمل ہو گئی. ایگریکلچر کے ایکسپرٹس، ہمارے ایسے سوشل ورکرز اور پھر گورنمنٹس، ان سب کو مل کے کام کرنا پڑے گا. کھجور دنیا بھر میں ایکسپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے، تو یہاں کے لوگوں کو ایک بہت بڑی آمدنی کا ایک موقع مل سکتا ہے. دعا فاؤنڈیشن نے تھر کی تمام تحصیلوں میں 60 سے زائد ایگرو فارم بنائے ہیں، جن میں کھجور کے علاوہ سرسوں، مرچ، کپاس سمیت دیگر فصلیں بھی کامیابی سے کاشت کی گئیں. کھجور کی یہ کاشت کامیابی سے کی گئی ہے اور زیر زمین پانی کو استعمال کیا گیا ہے. ثابت ہوتا ہے زیر زمین پانی سے بھی ہم کھجور کی کاشت کر سکتے ہیں. کاشتکاری کے اس منصوبے سے تھر میں روزگار اور آمدن کے نئے ذرائع پیدا ہوئے. اگر حکومتی سرپرستی
حاصل ہو تو اس منصوبے کو تھر کے ایک ایک گوٹ تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ فیض اللہ خان، ARY نیوز، تھر۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔